पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम में 21 करोड़ गरीब हैं और चंद लाख लोग पाकिस्तान के वसाइल पे भी काबिज हैं और पाकिस्तान की जमीनों के भी मालिक बने हुए हैं। सरकारी खजानों से बड़ी बड़ी तनख्वाहें लेते हैं, मुराद लेते हैं, जिंदगी भर पेंशनें लेते हैं और सरकारी प्लॉट और परमिट लेते हैं, लेकिन 21 करोड़ अवाम को पूछने वाला कोई नहीं। उनके बच्चों के मुंह से अब तो रोटी का नवाला भी छिनता चला जा रहा है। घर में बीमारी आ जाए तो इलाज के लिए पैसे नहीं होते, जायदाद बेचकर गिरवी रखकर इलाज करवाना पड़ता है। मगर दूसरी तरफ मुराद याफ्ता तबके को देखें आप कि इलाज मुआवजे के लिए सरगानी खजानों के मुंह खोल दिए जाते हैं, लोग खुदकुशियों पर मजबूर हो जाते हैं, लेकिन ये चंद लाख लोग आपके खून पसीने की कमाई जिससे ये इस मुल्क ने वसाइल बनाए हैं, ये सब उस पे काबिज है। मुझे तो ऐसा लगता है कभी कभी कि शायद पाकिस्तान इसी तबके के लिए बनाया गया था ताकि ये ऐश करें और 21 करोड़ अवाम धक्के खाएं। अब तो ऐसा महसूस होता है, मैं सुनता हूँ कभी कभी ये तराना से जो लगता है कि ये वतन तुम्हारा है, हम तो इसमें है खामखा, यानी है चंद लाख लोगों ये वतन तुम्हारा है, बाकी 21 करोड़ है खामखा इसमें। हजूर, ये है हमारे जवाल के असबाब, ये है नतीजा जमहूरियत पर शब खून मारने का, और ये है नतीजा वोट चोरी करके। हम किससे पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं कर रहा? सब कुछ तो हमारी आंखों के सामने है, और फिर भी हम पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं कर रहा। किसको बेवकूफ बनाया जा रहा है? क्या मुझे बताएं आप कराची के मेरे भाइयों बहनों, क्या आरटीएस बंद नहीं किया गया था? क्या पीडीएम की जमातों का वोट चोरी करके इमरान खान के बक्से में नहीं डाला गया? क्या पूरी रियासती मशीनरी को इस्तेमाल करके इमरान खान को नहीं जितवाया गया? अब तो किसी को शक नहीं होना चाहिए कि किस तरह इस मुंतखब वजीर आजम को, यानी इस नाचीज को साजिश के जरिए निकाला गया, उस नाचीज को जिसने 11,000 मेगावाट बिजली के मंसूबे लगाए और मुल्क में लोड शेडिंग खत्म की, जो गैस लेकर आया अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने कराची की रोशनियों को बहाल किया, कराची में न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाए, जो कराची के अंदर ग्रीन लाइन बना रहा था, जिसने कराची में पीने के साफ पानी के मंसूबे शुरू किए और उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अरबों रुपए मुख्तस किए, जिसने कराची में दहशतगर्दी खत्म करके कराची की रौनकों को बहाल किया। अल्हम्दुलिल्लाह, आप जानते हैं, आपकी आंखों के सामने सारा कुछ, और अल्लाह के फजलो करम से मुल्क में जिसने मुआशी तरक्की की और मुआशी तरक्की की रफ्तार को 5.8 पर ले गया। अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने चित्राल से कराची और गवादर तक मोटरवेज और हाईवेज के जाल बिछाए। दुनिया में पाकिस्तान की इज्जत बढ़ रही थी, पाकिस्तान में सी पैक के मंसूबे लग रहे थे, पाकिस्तान का रुपया, आप जानते हैं, रुपया जो कि उस वक्त बड़ा मजबूत था, लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह रोजगार मिल रहा था। इस हुकूमत ने तो 2 करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया, और हमारे जमाने में अल्हम्दुलिल्लाह गुर्बत खत्म हो रही थी, तेजी के साथ कम हो रही थी, और अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला। महंगाई की शरह 40 साल की कम तरीन सतह पर थी, लेकिन कोई कब तक अवाम के साथ होने वाली इन ज्यादतियों को बर्दाश्त करता है? कब तक जो कुछ हो रहा है, कोई कब तक उस पर खामोश रह सकता है? कोई कब तक जुल्म सह सकता है? कोई कब तक पाकिस्तान के साथ होने वाले इस खलवाड़ को बर्दाश्त कर सकता है? आज जिनका काम सियासत करना नहीं, वो सियासत कर रहे हैं, जिनका काम मुल्क चलाना नहीं, वो हुकूमतें बना रहे हैं और हुकूमतें गिरा रहे हैं। अंदाजा कीजिए, फिर कहते हैं पाकिस्तान आगे क्यों नहीं बढ़ता, पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं करता, पाकिस्तान क्यों बैठता जा रहा है? आज के हालात में खामोशी जुर्म है। मैं और आप सब अपने रब के हुजूर जवाबदेह हैं कि जब पाकिस्तान पे ये कड़ा वक्त आया, हम खामोश क्यों रहे? चंद जर्नैलों ने पूरे निजाम इंसाफ को यरगमाल बना लिया, हम खामोश क्यों रहे? चंद लोगों ने पूरे निजाम को सैबोटाज करके रख दिया, हम खामोश क्यों रहे? इंसाफ पसंद और गॉड फेयरिंग जजों के खिलाफ मंसूबे बनते रहे, तो हम खामोश क्यों रहे? जाली मुकदमात में बेगुनाहों को सजाएं दिलवाई, हम क्यों खामोश रहे? आपका वोट चोरी हो गया, हम खामोश क्यों रहे? आरटीएस बंद कराया गया, आरटीएस बंद करवाया गया, हम खामोश क्यों रहे? और रियासत के ऊपर रियासत बनाई गई, हम खामोश क्यों रहे? अवाम का चूल्हा बुझ गया, गरीब की रोटी चली गई, आटे के लिए लाइनों में लग गए, गरीब की पूंजी लुट गई, हम खामोश क्यों रहे? महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी आसमान से बातें करती रही, इतनी ज्यादा हो गई कि आसमान को छू गई, हम खामोश क्यों रहे? मेरे भाइयों, दोस्तों, बहनों, इनको मेरी बातें अच्छी नहीं लगती, मैं सच बोलता हूँ। मैं
حق بات کرتا ہوں تو لہذا ان کے اندر میری باتیں سننے کا حوصلہ نہیں ہے۔ ایک وہ شخص 3 مرتبہ ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہو، وہ اپنی خوش فہمی میں ہے۔ میری بات اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کے عوام کے گھر گھر میں پہنچ رہی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں اور پہنچے گی۔ تو آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ حق کے ساتھ کھڑے رہنے والوں کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، یا پھر خاموش رہنے والوں کے ساتھ، یا پھر ڈرنے والوں کے ساتھ۔ آپ ظلم کے خلاف آواز اٹھانے والوں میں کھڑے ہونا چاہتے ہیں، یا پھر ظلم سہنے والوں کے ساتھ۔ یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہوگا۔ اللہ کو آپ کیا جواب دیں گے کہ آپ نے حق بات کے لیے کیوں آواز بلند نہیں؟ یہ سوال آپ سے، مجھ سے یہاں بھی ہونا ہے اور وہاں بھی ہونا ہے، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ آج وقت آ چکا ہے کہ ہم سب فیصلہ کریں کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کس طرح کا پاکستان چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ اور ہم سب اگر مل کر پاکستان کی تقدیر کو درست سمت میں لے جانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں تو پاکستان کو دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے، تاکہ غریب، مہنگائی اور بے روزگاری جیسے مسائل پر قابو پا کر، یعنی غربت اور مہنگائی جیسی چیزوں پہ قابو پا کر 21 کروڑ لوگوں کی مشکلات کا ازالہ ہو سکے، اور وہ سب 21 کروڑ لوگ باعزت شہری بن سکیں، ایک باعزت شہری کی حیثیت سے اپنی زندگی گزار سکیں۔ یہ ہم سب کا پاکستان ہے، یہ پورے 22 کروڑ کا پاکستان ہے۔ یہ 21.5 کروڑ یا 22.25 کروڑ کا ملک نہیں ہے۔ یہ 10، 20، 30 لاکھ تو عیش کریں اور باقی فاقہ کشی کریں۔ فیصلہ اب آپ کر لیں، کیونکہ وقت نزدیک ہے، بہت وقت گزر چکا ہے، اور مزید وقت ضائع کرنے کے ہم متحمل نہیں ہو سکتے۔ اس وقت پاکستان کی جو بربادی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اسی سازش کا نتیجہ ہے، اور اگر یہ سازش نہ ہوتی تو آج پاکستان بڑی تیزی کے ساتھ خوشحالی کی منزلیں طے کر رہا ہوتا، اور آپ کی دہلیز پر خوشحالی دستک دے رہی ہوتی۔ آپ کو آج اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنے کی فکر نہ ہوتی، کیونکہ آپ کے پاس الحمدللہ ایک روزگار ہوتا، سماجی اور معاشی انصاف ہوتا، عزت اور خود مختاری ہوتی، اور آپ کو یہ آٹے، دال، چینی کے لیے قطاروں میں نہ لگنا پڑتا۔ یہ اس لیے ہوا کہ آپ کے منتخب وزیر اعظم کو نکالنے کے لیے پاناما جیسے ڈرامے رچائے گئے، اور عدالتوں سے زبردستی من پسند فیصلے لیے گئے، بلکہ فیصلے دلوائے گئے۔ نواز شریف کو، اس کے ساتھیوں کو، اور خاص طور پہ مجھے اور مریم نواز شریف کو 150 سے زیادہ عدالتی پیشیاں بھگتنی پڑی۔ روز عدالتوں میں وہ پیشیاں بھگتتے ہیں، اور پھر مجھے نیب پر دباؤ ڈال کر 10 سال کی ناجائز سزا دلوائی گئی۔ مریم کو 7 سال کی سزا دلوائی گئی، اور جج نے لکھا کہ کوئی کرپشن نہیں ہے، بس سزا دینی ہے، دے دی ہے، سزا دلوانی تھی، لکھ دیا ہے، اور ہم سب کو قید و بند میں دھکیلا گیا۔ ہماری پارٹی کے رہنماؤں کو، شہباز شریف صاحب کو، ہمارے بچوں تک کو، اور پارٹی کے ہمارے بائیں لارج بڑے چھوٹوں کو قید و بند میں دھکیلا گیا۔ جسٹس شوکت صدیقی کو کہا گیا کہ نواز شریف اور مریم نواز شریف کی سزائیں برقرار رکھو، ورنہ ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ کیا آپ یہ سوال نہیں پوچھنا چاہیں گے کہ یہ الفاظ کس نے کہے؟ آپ پوچھنا چاہتے ہیں یا نہیں پوچھنا چاہتے کہ کس نے یہ الفاظ کہے، اور کون سی 2 سال کی محنت ضائع ہونے کا اندیشہ تھا؟ یہ میرے محترم دوستوں وہی لوگ ہیں جو ووٹ چوری کر کے عمران خان کو لے کر آئے ہیں اور 22 کروڑ عوام کے سر پر اس کو مسلط کر دیا ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں، اور یہ سب کچھ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہے، اور آج بھی ہو رہا ہے، اور ہم خاموش۔ پھر ہم رونا روتے ہیں کہ ملک ترقی کیوں نہیں کرتا، ملک کیوں پستی کی طرف جا رہا ہے، ملک کیوں اور نیچے دھنستا جا رہا ہے، غریب کو روٹی کیوں نہیں ملتی، آٹا، دال، چینی کیوں مہنگی ہو گئی، دوائیاں کیوں پہنچ سے باہر ہو گئی ہیں، بجلی کے بلوں نے تو کمر توڑ کر رکھ دیے۔ پوچھا کبھی آپ پاکستان عالمی تنہائی کا شکار کیوں ہو گیا ہے؟ کہاں گئی وہ سبز پاسپورٹ کی عزت، کہاں گئی وہ سبز پرچم کی عزت؟ دنیا کا ایک لیڈر فون نہیں کرتا اور دنیا کا دوسرا لیڈر سنتا نہیں۔ معاشرے میں انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے، غریب بیچارہ دھکے کھاتا ہے،